मुबारक जिंदगी है जो अल्लाह की पसंदीदा है, अल्लाह की महबूब जिंदगी है और दुनिया और आखिरत की कामयाबी की बिल्कुल जमानत है। और ये इतना अल्लाह ने बेहतरीन ज़ाब्ता हयात और बेहतरीन दीन दे दिया कामयाबी के लिए कि जो बिल्कुल आसान है। अल्लाह ताला ने कोई मुश्किल दीन में नहीं बनाई, दीन को सबके लिए आसान किया। सबके लिए दीन पर चलना आसान है, गरीब हो, मालदार हो, ताजिर हो, जमींदार हो, बादशाह हो, महकूम हो, मर्द हो, औरत हो, सबके लिए दीन पर चलना आसान है। और अल्लाह ताला ने दीन में कोई परेशानी नहीं रखी। वमा जअल अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, दीन में कोई परेशानी नहीं रखी। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह ने कोई मुश्किल का इरादा नहीं किया अपने बंदों के साथ, किसी मुश्किल भी नहीं डाला, आसान रास्ता मुतय्यन कर दिया। इसलिए कि वो अहकामात अल्लाह ने इंसान को दिए हैं कि जो इंसान की ताकत में है, पूरे दीन पे चलना ये इंसान की ताकत में है। इसकी ताकत से ज्यादा अल्लाह ने कोई हुक्म नहीं दिया। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, जो इंसान कर सकता है उसी का अल्लाह ने हुक्म दिया है। तो ये आसान है, आसान है। इसलिए कि अल्लाह ताला कामयाब करना चाहते हैं अपने बंदों को, तो दीन भी दिया और दीन को आसान बनाया। इतना आसान बनाया, इतना आसान बनाया कि फाक़िम वजहक लिद्दीन हनीफा फितरतल्लाहि अल्लती फतरा अन्नास अलैहा, ये दीन फितरत बनाया। ये दीन इंसान के फितरत में है और फितरत के मुताबिक चलना आसान होता है, फितरत के खिलाफ चलना मुश्किल होता है। आंखों से देखना फितरी काम है, आंखों से देखने में कोई तकलीफ होती है? आदमी खाना खाए और अपने मुंह के जरिए खाना खाए तो ये फितरी काम है, इसमें कोई दुश्वारी नहीं होती। तो फितरी काम आदमी खुद ब खुद करता चला जाता है। ऐसे दीन को अल्लाह ने दीन फितरत बनाया। कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा, हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, फितरत इस्लाम पर पैदा होता है। ये दीन फितरत है, इसलिए कि इंसान की फितरत में अल्लाह ने ये बात रखी है कि ये अपने मोहसिन का शुक्रगुजार होता है। किसी ने भूख की हालत में खाना खिला दिया और इस पर एहसान कर दिया, अब जब भी ये अपने उस मोहसिन को देखेगा जिसने खाना खिलाया, उसको देखते ही इसके दिल में उसकी मोहब्बत आएगी और अंदर से जज्बा उठेगा कि मुझे भी मौका मिला इसकी खिदमत करने का, इसके एहसान को पूरा करने का, उसका बदला देने का, इसकी चाहत को पूरा करने का, तो मैं भी करूँगा। तो अल्लाह को सबसे बड़े मोहसिन है हमारे मुनइम हकीकी अल्लाह है। इतनी नेमतें अल्लाह की हमारे ऊपर बारिश के कतरों की तरह बरस रही हैं कि अगर सारी जिंदगी अल्लाह की नेमतों को गिनना शुरू कर दें और अपने सारी अकल के घोड़े दौड़ा लें और अपने सारे कंप्यूटर और तमाम जदीद चीजों को भी इस्तेमाल कर लें और अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहें, तो अल्लाह ताला का ये चैलेंज है कि वइन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर मेरी नेमतों को तुम गिनना चाहोगे तो मेरी नेमतों को गिन नहीं सकते। तो इतना बड़ा जो मोहसिन है हमारा अल्लाह, जिसने हमें आदम से वजूद दिया और बेहतरीन शक्ल व सूरत अता फरमाई, बहुत खूबसूरत आंखें बना दी, कान बना दिए, जबान बना दी, हाथ और पाँव की नेमतें अल्लाह ने दी, जिस्म में अल्लाह ने गोश्त को पैदा कर दिया, हड्डियों को अल्लाह ने जिस्म में लगा दिया, खून को जिस्म में अल्लाह ने दौड़ा दिया, दिल व दिमाग अल्लाह ने बना दिया और फिर सिर्फ पैदा करके ऐसे ही बेकार नहीं छोड़ा, बल्कि इस इंसान की खिदमत के लिए अल्लाह ने ज़मीन को बिछौना बना दिया, आसमान को छत बना दिया, दिन में सूरज की रोशनी इस इंसान के लिए अल्लाह ने लगा दी, रात को अल्लाह ताला चांद को निकाल देते हैं,
ستاروں کے ذریعے آسمانوں کو مزین کر دیتے ہیں، اس انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے درختوں کا نظام بنایا اور پھلوں کو اللہ نے پیدا کیا، سبزیاں پیدا کی، اور سمندر کے اندر پانی کو اللہ نے بنایا۔ کتنی نعمتیں، ساری کائنات انسان کی خدمت میں لگی ہوئی۔ ان الدنیا خلقت لکم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے، اس دنیا کو تمہارے لیے بنایا گیا ہے، یہ ساری تمہاری خادم ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے۔ اور وَإِنَّكُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ، تمہیں اس دنیا کے لیے نہیں پیدا کیا گیا، تمہیں آخرت کے بنانے کے لیے پیدا کیا گیا۔ تو جس اللہ نے اتنے انعامات کیے ہیں جس کو شمار نہیں کیا جا سکتا، اس اللہ سے کتنی محبت ہونی چاہیے اور کتنا اس کی عظمت اور بڑائی دلوں میں ہونی چاہیے، اور اس محبت کے تقاضے پر اس اللہ کی کتنی اطاعت کرنی چاہیے۔ اسی کا نام دین ہے، اس لیے کہ ایمان کا تقاضا اللہ سے محبت کا ہے اور اللہ پر یقین کا ہے اور اللہ سے تعلق بنانے کا ہے اور اللہ کے خوف کا ہے۔ یہ ایمان، یہ فطری تقاضا ہے کہ جس اللہ نے اتنی نعمتیں دی اور اتنی بڑی قدرت و طاقت والا، تو مجھے اس اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، اس اللہ سے محبت کرنی چاہیے، اللہ کی عظمت اور بڑائی میرے دل میں ہونی چاہیے، اور میرا اللہ جو مجھ سے چاہے گا، جو اس کی چاہت ہوگی، جو اس کی منشا ہوگی، میں اپنی ساری زندگی اللہ کی چاہت کے مطابق گزاروں۔ اسی کا نام دین ہے۔ دل ایمان سے بھرا ہوا ہو اور پورا کا پورا جسم سر سے لے کے پاؤں تک یہ اللہ کی چاہت اور مرضی والی زندگی کے اندر استعمال ہو رہا ہو، اسی کا نام دین ہے۔ تو یہ اللہ نے دین فطرت بنا دیا۔ اب یہ پورا کا پورا دین ہماری زندگی میں آئے اور ساری دنیا کے انسانوں کی زندگی میں آ جائے، بادشاہوں کی زندگی میں، وزیروں کی زندگی میں، تاجروں کی زندگی میں، زمینداروں کی زندگی میں، مردوں کی زندگی میں، عورتوں کی زندگی میں، غریبوں میں اور مالداروں میں، ہر انسان کی زندگی میں پورا دین آئے، اپنی حقیقت کے ساتھ آئے۔ اس لیے کہ اللہ کے جتنے وعدے ہیں وہ پورے دین کے ساتھ ہیں، ناقص دین کے ساتھ اللہ کے وعدے نہیں ہیں، اور دین کی حقیقت کے ساتھ اللہ کے وعدے ہیں، دین کی خالی شکل و صورت کے ساتھ وعدے نہیں ہیں۔ تو یہ پورا دین اپنی حقیقت کے ساتھ ساری دنیا کے انسانوں کی زندگی میں آ جائے، تاکہ جتنے وعدے اللہ نے قرآن و حدیث میں کیے ہیں اس دین پر، وہ وعدے پورے ہو جائیں، تو یہ دنیا بھی انسانوں کے لیے جنت بن جائے گی اور آخرت بھی ان کی بن جائے گی۔ دنیا میں بھی اللہ ان کو چمکائے گا، آخرت میں بھی اللہ ان کو چمکائے گا، اس لیے کہ زندگی اس کی اللہ چمکائے گا جو دیندار بن کے زندگی گزارے گا۔ تمام پیسے سے بہترین زندگی نہیں دوستاں، چمکتی، تمام مال بہترین سے دوستاں، زندگی آصف نہیں علی بنتی، صاحب، تجارت سے آصف علی مسائل حل نہیں ہوتے، حکومت سے کام نہیں بنتے۔ کام بنانے والا، زندگی کو بنانے والا اور زندگی کو چمکانے والا وہ اللہ ہے، اور اللہ کا ضابطہ یہ ہے کہ جو اس دنیا میں دیندار بن کے زندگی گزارے گا، 24 گھنٹے میں، ہر حال میں، ہر جگہ پہ جو اللہ کا حکم ہے، اس اللہ کے حکم کو اللہ کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ